नज़र मुल्क की मुअज़्ज़ज़ अदलिया ने PDM के ताबूत में आखिरी कील ठोंक दी है। शहबाज सरकार के हीले बहाने मनसूबा बंदियां साजिशें उस वक्त रायगा गईं जब सुप्रीम कोर्ट ने भी खान साहब के मौक़िफ़ की तायद की और आम इंतखाबात के मामले पर अज़ख़ुद नोटिस लेकर शहबाज सरकार को लताड़ दिया। लेकिन अब जो इतलात सुप्रीम कोर्ट की जानब से मौसूल हुई हैं, इससे ये वाज़ेह हो गया है कि PDM टोला कुछ भी कर ले, अब की बार जीत खान साहब की होगी। नई इंतखाबात पर इम्पोर्टेड हुकूमत की ड्रामेबाजियां देख कर मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने जो फैसला लिया, इसकी अहमियत का इस बात से लगाया जा सकता है कि अपनी मुमकिन शिकस्त देखकर PDM ने अदलिया के खिलाफ वर्सा सराहियां शुरू कर दी हैं। वीडियो में ये सवाल डिस्कस किए जाएंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने असम्बलियों की बहाली से मुतालिक क्या फैसला दिया है, क्या दोनों सूबाई असम्बलियां बहाल होने जा रही हैं, क्या तहरीक इंसाफ की हुकूमत दोबारा कायम होने जा रही है, क्या मुल्की अदालतों ने शहबाज सरकार को हुकूमत से हटाने के लिए एका कर लिया है, हुकूमत ने किस रिटायर्ड जनरल को गिरफ्तार करवा दिया, इस्लामाबाद में हालात क्यों कशीदा हो रहे हैं। आगे चलकर इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और यह भी बताया जाएगा कि PDM सरकार को सियासी मैदान में एक और बड़ी शिकस्त, हुकूमत ने अपनी हार का बदला लेने की ठान ली। वफाकी दारुल हुकूमत में हालात कशीदा, साबिक जनरल गिरफ्तार, सुप्रीम कोर्ट का भी बड़ा एक्शन। नाज़रीन, शहबाज सरकार ने अपनी जाती हुकूमत को बचाने के लिए अंधे कुएं में छलांग लगा दी है, जहां सिर्फ अंधेरा और नाकामियां ही है। इम्पोर्टेड सरकार ने अपने नाजायज मकासद पूरा करने के लिए मुल्की इदारों और अदलिया का जिस तरह बेदरेग इस्तेमाल किया, इसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट ने भी इस टोले को शटअप कॉल देने की ठान ली है और इतलात मौसूल हुई है कि सुप्रीम कोर्ट ने दोनों सूबाई असम्बलियों को बहाल करके इमरान खान की हुकूमत की बहाली का इशारा दे दिया। लेकिन यहाँ गौर तलब सवाल यह है कि नई इंतखाबात से मुतालिक केस की समाअत करते करते सुप्रीम कोर्ट ने सूबाई असम्बली की बहाली से मुतालिक क्या फैसला सुनाया है। क्या मुल्की अदलिया भी कप्तान की हुकूमत की ख्वाह है। पुलिस ने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब को क्यों गिरफ्तार किया। क्या ये एस्टेब्लिशमेंट का हुकूमत की जानब से धमकी है या इमरान खान से मुतालिक कोई नया प्रोपेगेंडा। इसका जवाब इसी वीडियो में दिया जाएगा और ये भी बताया जाएगा कि इम्पोर्टेड हुकूमत ने इस्लामाबाद को एक बार फिर नो गो एरिया बना दिया। साबिक जनरल की गिरफ्तारी एस्टेब्लिशमेंट को तड़पा गई। इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ बड़ा फैसला कर लिया। सुप्रीम कोर्ट का भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत की बहाली कर दिया। कप्तान की सारी कोशिशें रंग ले आई। नए इलेक्शन से मुतालिक अदालत उज़्मा ने शहबाज शरीफ को बड़ा झटका दे दिया। हुक्मरान जमात फिर अदलिया को गंदा करो के एजेंडे पर काम करने लगी। नाज़रीन, मुल्की अदालतों का वकार और इन्हें इज्जत देना तो कोई कप्तान से सीखे, जिसने हुकूमत में रहकर भी अदालतों की हाँ में हाँ मिलाई और इक़्तिदार से निकल कर भी अदलिया की आबरू पर कोई आंच नहीं दी। यही वजह है कि अदलिया भी खान साहब के मौक़िफ़ की तायद करने लगी है। सुप्रीम कोर्ट ने सूबाई असम्बलियों की बहाली से मुतालिक क्या फैसला दिया है, इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि इदारों को बगावत पर उकसाने के इल्जाम में गिरफ्तार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब को F8 कचहरी पेश किया गया, जहां इस्लामाबाद पुलिस अमजद शुएब के साथ रोजा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई, जिसे मंजूर कर लिया गया। यहाँ ये भी बताते चले कि दिफाई तज्जियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब को रात गए थाना रमना और थाना लोही भीर पुलिस ने मुश्तरका ऑपरेशन में इनकी रिहाइश गाह से गिरफ्तार किया था। अदालत में प्रोसिक्यूटर ने अमजद शुएब के खिलाफ मुकदमे का मतन पढ़ा। प्रोसिक्यूटर का कहना था कि निजी टेलीविजन पर अमजद शुएब बतौर मेहमान मौजूद थे। अमजद शुएब के बयान से हुकूमत के खिलाफ नफरत फैलाई गई। बयान से हुकूमत, अपोजिशन और सरकारी मुलाजमीन के दरमियान नफरत फैलाने की कोशिश की गई। अपोजिशन को हुकूमत के खिलाफ मजीद सख्त हिकमत अमली के लिए उकसाया गया। दौरान समाअत प्रोसिक्यूटर का कहना था कि अमजद शुएब के बयान से 3 ग्रोहों के दरमियान नफरत फैलाई गई। अमजद शुएब पर लगी दफात के तहत 5 और 7 साल की सजा हो सकती है। लाहौर से अमजद शुएब का फोटोग्रामेटिक टेस्ट भी करवाना है। अमजद शुएब के वकील मुदस्सिर खालिद अब्बासी ने जिस्मानी रिमांड की मुखालफत करते हुए केस से डिस्चार्ज करने की इस्तदा कर दी। वकील सफाई मुदस्सिर खालिद अब्बासी का कहना था कि अदालत ने देखना है कि अमजद शुएब ने कोई जुर्म किया भी है या नहीं। अगर मजिस्ट्रेट को लगता है कि कोई जुर्म नहीं किया तो केस डिस्चार्ज किया जा सकता है। अमजद शुएब पर मुकदमे में लगाई गई दफात बनती ही नहीं। अमजद शुएब ने एक मखसूस सूरत-ए-हाल से मुतालिक सिर्फ मिसाल दी। अमजद शुएब ने ऐसी क्या बात कर दी जिस पर कानून ने कोई पाबंदी लगाई हो। अमजद शुएब तकरीबन 80 साल के हैं। इन्होंने मस्बत तनकीद की। अमजद शुएब को काफी अरसे से हिरासा किया जा रहा है। 1 घंटे के अंदर मुकदमा दर्ज करके अमजद शुएब को सलाखों के पीछे भेज दिया गया। जायज तनकीद करना अगर गलत है तो अपोजिशन को तो सिस्टम से ही निकाल दें। अमजद शुएब का मुल्क पर कर्जा है। अमजद शुएब रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर भी सो चुके और फिर लेफ्टिनेंट जनरल भी बने। अब आपको बताएं कि कप्तान को गिराने वाले खुद अवाम और अदलिया की नजरों में मुंह के बल जा गिरे हैं। अदालतों का नाजायज इस्तेमाल तो हुक्मरान जमात का शेवा है, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं हो सका। इतलात है कि सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख के तयन के हवाले से अज़ख़ुद नोटिस की समाअत हुई, जहाँ जस्टिस आतर मिनुल्लाह ने सूबाई असम्बली की तहलील कानूनी होने से मुतालिक सवाल उठाया और कहा था कि देखना होगा असम्बली की तहलील कानूनी थी, कानूनी नहीं थी तो क्यों न असम्बलियाँ बहाल कर दी जाएं। क्या चीफ मिनिस्टर को पार्टी सरबराह की हिदायत पर अमल करके असम्बलियाँ तोड़नी चाहिए। वज़ीर आला के इस इक़दाम की कानूनी हैसियत क्या होगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल के सरबराही में बेंच ने केस की समाअत की। यहाँ ये इतलात भी देते चले कि केस के समाअत से कबल फाजिल जज साहिबान का तवील मुशावरती इजलास
اجلاس ہوا جس میں 4 ججز نے خود کو بینچ سے الگ کر لیا تھا۔ 5 رکنی بینچ میں چیف جسٹس سمیت جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور جسٹس محمد علی مظہر شامل ہیں۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا ہے کہ اگر اسمبلیاں بحال ہوتی ہیں تو دوبارہ تحلیل کر دی جائیں گی۔ سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صوبائی اسمبلیاں بحال کرنی ہے تو پہلے آئین کو ہی ختم کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کے پاس اسمبلیاں تحلیل کرنے کا جو اختیار ہے پہلے اسے کالعدم قرار دینا ہوگا۔ ممبران صوبائی اسمبلی نے یہ جانتے ہوئے ووٹ دیا کہ اسمبلیاں تحلیل ہوں گی۔ اسمبلیاں تحلیل ہونے کا جانتے ہوئے ووٹ دینے سے بڑا جمہوری عمل کیا ہوگا۔ اگر اسمبلیاں دوبارہ بحال ہوتی ہیں تو دوبارہ تحلیل کر دی جائیں گی۔ فواد چودھری نے کہا کہ آڈیو کون لیک کر رہا ہے، کون بھیجتا ہے، صحافیوں کو جو آڈیو لیک کر رہے ہیں پہلے ان پر ایکشن ہونا چاہیے، کیونکہ جو آڈیو لیک کرنے والوں پر ایکشن ہوگا تو اس کے بعد اگر آگے معاملہ دیکھے جائیں گے۔ چیف الیکشن کمشنر اپنا احترام کروانے کی کوشش کریں۔ عمران خان کی زندگی کو خطرہ ہے، وہ پھر بھی عدالت میں پیش ہوں گے۔ تحریک انصاف امجد شعیب کی گرفتاری کی مذمت کرتی ہے۔ تنقید کا مطلب یہ نہیں کہ جو تنقید کرے اسے اٹھا لو۔ کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم عدلیہ پر حملہ آور ہو کر الیکشن سے بھاگنا چاہتی ہے۔ سماجی رابطہ کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری پیغام میں انہوں نے لکھا کہ مریم نواز کے ججز پر حملے شرمناک ہیں، مافیا عدلیہ پر پوری طرح حملہ آور ہے۔ ججز کی ٹیپس بنا کر بلیک میل کرنے والے سیاستدان نہیں، مافیا ہیں۔ مسلم لیگ نون کے نائب صدر مریم نواز نے اپنے رد عمل میں عمران خان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ عمران خان اپنے گاڈ فادر فیض کی مدد سے سازشوں کے بادشاہ تھے۔ انہوں نے کہا کہ چور ڈاکو کی داستان منہ کے بل گر گئی۔ عمران خان اربوں روپے کی توشہ خانہ کی چوری میں رنگے ہاتھوں پکڑے گئے۔ آپ کی چیخیں غلط نہیں ہیں، جبکہ دوسری جانب سابق وزیر اعظم عمران خان سے پی ٹی آئی لاہور کے مختلف عہدیداران نے ملاقات کی، جس میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال سمیت مختلف امور پر بات چیت کی گئی۔ رہنماؤں نے عمران خان کو الیکشن کی تیاریوں اور گھر گھر مہم پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا کہنا ہے کہ حکومت کے الیکشن سے فرار کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ چیئرمین تحریک انصاف نے ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ انتخابی محاذ کے لیے تیاری کریں، مافیا سے چھٹکارے کے لیے قوم خوف کے بت توڑ رہی ہے۔ حکمرانوں کی الیکشن سے فرار کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ میرے اوپر ہونے والے قاتلانہ حملے کی جی آئی ٹی ختم کر دی گئی اور مجھ پر قاتلانہ حملے کی فرانسک رپورٹ غائب کر دی گئی۔ عدلیہ کے خلاف باقاعدہ مہم چلانے والے کوئی سیاستدان نہیں بلکہ مافیا ہیں۔ عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ سارے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس سے درخواست ہے کہ پی ٹی آئی کارکنان پر تشدد کے واقعات کا نوٹس لیں۔ قوم کو بتانا چاہتے ہیں کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ پاکستان کو بنانا ریپبلک بنا دیا گیا، کسی کو آئین اور قانون کی فکر نہیں۔ طاقتور لوگوں کا قانون ہے۔ آرٹیکل 14 کہتا ہے ہر انسان کی عزت اور حقوق کا تحفظ کیا جائے۔ جاوید علی کے ساتھ جو ہوا اس کو سننا چاہیے کہ اس کے ساتھ کیا کیا گیا۔ جاوید علی ایک آدمی ہے جو سامنے آ گیا، ہمارے بہت سارے لوگوں سے بیانات دلوانے کی کوشش کی گئی یا پھر بلیک میل کرنے کے لیے کرپشن کیسز اور ویڈیوز بنا دی جائیں۔ ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ عام انتخابات کے معاملے میں ملک بھر میں اتل پتل مچا رکھی ہے۔ کیا سیاسی جماعتیں، کیا عدلیہ، کیا عوام اور کیا اسٹیبلشمنٹ، ہر کوئی اسی شش و پنج میں ہے کہ جنرل الیکشن ہوں گے یا نہیں۔ لیکن اب اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کپتان کو جو گرین سگنل ملا ہے اس سے بہت کچھ واضح ہو گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق قومی اسمبلی کے حلقے 193 راجن پور 1 کے ضمنی الیکشن میں غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق پی ٹی آئی کے محمد محسن لغاری کو نون لیگ کے عمار احسن خان لغاری پر برتری حاصل ہو گئی ہے۔ قومی اسمبلی کے حلقہ این 193 کے تمام پولنگ اسٹیشنز کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کا جو نتیجہ ہے وہ موصول ہو چکا ہے۔ ان کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے محمد محسن لغاری نے نون لیگ کے عمار خان لغاری کو شکست دے دی ہے۔